बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस, साथी मेज़बान शाहिद जावेद चौधरी के साथ रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स और कुछ एक्सक्लूसिव पेशगोइयों के साथ। नाज़रीन, 9 फरवरी की रात PDM की छीनी गई 60 कौमी असम्बली की नशिस्तें और 80 सूबाई असम्बलियों की नशिस्तें वापस मिलने का इम्कान पैदा हो गया है। बड़ी खबर, क्योंकि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एलची ने अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात करके सिस्टम को चलने देने के लिए पॉजिटिव पॉलिटिकल किरदार अदा करने की दरख्वास्त की है, अपील की है, मुतालबा किया है, आप कुछ भी इसे कह सकते हैं। और साथ ही ये यकीन दहानी भी करवा दी है कि आम इंतखाबात में अपने साथ होने वाली ज्यादतियों के अजाले के लिए PTI के जो उम्मीदवार अदालतों से रजू करेंगे उन्हें इंसाफ देने वाले जजेस पर अब कोई दबाव नहीं डाला जाएगा और PTI और नून लीग को ये अदालती जंग लड़ने के लिए बिल्कुल आजादाना लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाएगी। ये जो एलची बनकर गए हैं, जरा ये कह रहे हैं कि वो हाजिर सर्विस जर्नल हैं, बहुत ताकतवर जनरल हैं। वो कौन है, वो आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि उन्होंने वो क्या शरायत लेकर गए और जवाब में इमरान खान ने क्या 3 मुतालबात रखे। ये सारी तफसील एक्सक्लूसिव वीडियो आज हम आपके लिए बना रहे हैं, लेकिन इसकी तफसील में जाने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको मिलती रहें। जी शाहिद जावेद साहब, आपके पास क्या खबरें हैं? अब्दुल कुद्दूस साहब, सबसे पहले तो खबर अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो है वो 8 फरवरी को जो है वो इलेक्शन अनाउंस किए थे, लेकिन रिजल्ट जो है वो 9 फरवरी यानी 9 फरवरी को नून लीग जीत गई। यहाँ पर जो है बड़ा अपसेट हुआ और मैंडेट चोरी किया गया, ये गलत है। अगर मतलब मैंडेट चोरी करने के बाद जो है अब हुकूमतों की तश्कील का मरहला शुरू हो चुका है। और इस वक्त क्या समझते हैं, कौन खिलाड़ी हैं वजीर आजम बनने की रेस में ईवान सदर पे जाने के हवाले से क्या आपके जराए कह रहे हैं? देखिए, पकड़ी तो खिचड़ी है ना। अब सारी जो बातें इकट्ठी हो जाएंगी। अब आपको पता है कि MQM जब हुकूमत में आती है तो वो अपनी डिमांड लेकर आती है, बड़ी बड़ी डिमांड लेके आती है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी यही हाल है। अगर वो सदारत आसिफ अली जरदारी को देंगे तो फिर उसके लिए चेयरमैन सेनेट मांगेंगे और कौमी असम्बली के लिए जो है वो स्पीकरशिप में मांग लेंगे। मरियम वज़ारत आला पंजाब के लिए, नवाज शरीफ वज़ारत उज़्मा के लिए। बिल्कुल, अगर बिलावल भुट्टो जो है वो वज़ीर आज़म के लिए आते हैं तो बाकी फिर सदारत जो है वो नवाज शरीफ के पास आ जाएगी। इस तरह का चल रहा है सिनेरियो। तो जी नाज़रीन, अब बात करते हैं कि जो मुलाकात हुई है अडयाला जेल में, सबसे बड़ी खबर कि वो कौन से जर्नल थे जिन्होंने जाकर इमरान खान से मुज़ाकरात की हैं। बहुत हसास और अहम और नाजुक मरहला था नाज़रीन ये, कि पाकिस्तान के अगले 5 साल की सियासत का भी इसी पर इन्हिसार है। मुल्क को जो सियासी और मुआशी अदम इस्तेहकाम दरपेश है उसका हल भी इन्हीं मुज़ाकरात की कामयाबी में है। आप और हम सब इसके लिए दुआ गो हैं कि हम जो पिछली रंजिशें हैं वो भुलाकर एक नई शुरुआत करें। नाज़रीन, शुरू में ये कहा जा रहा था कि जो मौजूदा चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी हैं जनरल साहिद शमशाद मिर्जा, और जो इस वक्त जो यूनिवर्सिटी है डिफेंस यूनिवर्सिटी, उसके जो प्रेसिडेंट हैं लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर, प्रेसिडेंट नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी, इन दोनों ने जाकर जेल में इमरान खान से मुलाकात की है और उनसे मुस्तकबिल में जो सियासी पाकिस्तान का अब ये अगली गवर्नमेंट 5 साल के लिए आ रही है, इस दौरान तामीरी किरदार, पॉजिटिव किरदार अदा करने की अपील की और साथ ही ये यकीन दहानियां करवाई कि इमरान खान के खिलाफ, बुशरा बीबी के खिलाफ और PTI कारकुनों के खिलाफ जो मुकदमात कायम हैं वो खत्म कर दिए जाएंगे और उन्हें जल्द अज जल्द अदालतों के जरिए रिहाई दिलवाई जाएगी। लेकिन आज ये ताज़ा तरीन खबर आई है कि जो जेल में जाकर मुलाकात करने वाली ताकतवर शख्सियत है वो जनरल साहिद शमशाद मिर्जा और जनरल आसिफ गफूर नहीं हैं, बल्कि CGS लेफ्टिनेंट जनरल अवैस दस्तगीर हैं। नाज़रीन, CGS चीफ ऑफ जनरल स्टाफ है जो आर्मी चीफ का नंबर 2 होता है। उनसे पहले जो लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद थे वो CGS थे।
اس سے پہلے جو موجودہ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی ہیں جنرل ساحل شمشاد مرزا، وہ بھی اس پوزیشن پر کافی عرصہ رہے ہیں، اور اس سے پہلے لیفٹیننٹ جنرل بلال اکبر بھی اس عہدے پر رہ چکے ہیں، اس لیے یہ بہت اہم عہدہ مانا جاتا ہے۔ سی جی ایس ناظرین آرمی چیف کے بعد اثر و رسوخ میں دوسرے نمبر پر ہوتا ہے پوری فوج میں، جو آپریشنل اور انٹیلیجنس معاملات کی نگرانی کرتا ہے۔ ڈائریکٹوریٹ آف ملٹری آپریشنز اور ملٹری انٹیلیجنس براہ راست سی جی ایس کی کمان میں ہوتے ہیں، اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو پیغام لے کر گئے ہیں آرمی چیف کے ایلچی کی حیثیت سے جنرل اویس دستگیر، وہ صرف آرمی چیف کے ایلچی نہیں تھے بلکہ پوری فوج کے، پوری اسٹیبلشمنٹ کے ایلچی بن کر وہاں گئے ہیں۔ ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے میجر جنرل کی حیثیت سے جنرل اویس دستگیر ڈی جی ایم آئی بھی رہے ہیں، بہت اہم عہدہ ہے آپ سمجھتے ہیں، اور 58ویں ملٹری آرمرڈ کور کی بھی انہوں نے کمان کی ہے بطور میجر جنرل۔ تو یہ تھوڑی سی ہم نے آپ کو تفصیل بتائی کہ کس طریقے سے جو شخصیت گئی ہے وہ کتنی اہم اور حساس ہے، اور وہ جو گفتگو جس نے جا کر کی ہے اور جو شرائط پیش کی ہیں، جو تعاون مانگا ہے اور جو تعاون دینے کی یقین دہانی کروائی ہے، وہ بھی بہت اہم ہے۔ جی اگر یہ نئی شروعات ہو جائے، پچھلی رنجشیں ہم بھلا دیں، کیونکہ آخر ہر جنگ کا انجام آپ کو ٹیبل پر بیٹھ کر ایک نئی شروعات کرنے سے ہی کرنا پڑتا ہے۔ اچھا عبدالقدوس صاحب، آپ نے صرف ان کی گفتگو میں یہ بتایا ہے کہ ان کو ریلیف دیا جائے گا، جو ان کے ممبران جو ناکام ہوئی ہے جو عدالتوں میں گئے ہیں ان کو ریلیف دیا جائے گا، اور ججز پر جو ہے وہ دباؤ نہیں ہوگا۔ اور عمران خان کی طرف سے کیا جواب آیا ہے، اور اگر پرانی رنجشیں ختم ہو جائیں، ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے تمام طاقتیں ایک پیج پر آ جائیں، تو یہ ملک جو ہے، ملک کے غریب آدمی کی بھی حالت سدھرے گی، اور ملک کی معاشی حالت بھی سدھر جائے گی۔ اچھا شاہد صاحب، یہ بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان کو جو پیشکشیں کی گئی ہیں ان میں عدالتوں میں ضمانتوں کے ذریعے ان کی اور بشرا بی بی کی رہائی، خیبر پختونخوا میں پوری آزادی سے حکومت بنانے، جو صوبائی حکومت پی ٹی آئی کی بنانے، اس حوالے سے کوئی مداخلت نہیں کی جائے گی، اور پھر حکومت نہ صرف بنانے میں کوئی مداخلت نہیں کی جائے گی بلکہ حکومت چلانے میں بھی کوئی مداخلت نہیں کی جائے گی، اور مرکز میں پی ٹی آئی کو اپوزیشن کا بھرپور کردار ادا کرنے کا موقع دیا جائے گا، اور کسی موقع پر اگر وہ کوئی پولیٹیکل موو کر کے عدم اعتماد لاتی ہے اور سیاسی طریقے سے ہی خود برسر اقتدار آنے کی کوشش کرتی ہے، تو اس کو بھی ریاست کی طاقت سے ریاستی مشینری کے ذریعے بلڈوز نہیں کیا جائے گا۔ یہ جو پیشکشیں کی گئی ہیں عمران خان کے اور بشرا بی بی کے خلاف جو مقدمات ہیں، وہ بھی عدالتوں کے ذریعے جو ان کا پروسیس ہوتا ہے ان کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ یہ تو اس طرح کی جو کچھ پیشکشیں کی گئیں، لیکن حیرت ہوتی ہے کہ عمران خان نے اپنے ذاتی مقدمات اور بشرا بی بی کے خلاف جو مقدمات تھے، یا اپنی ذاتی رہائی اڈیالہ جیل سے یا بشرا بی بی کی رہائی کے حوالے سے کوئی مطالبہ نہیں کیا اور کوئی شکایت بھی نہیں کی۔ اچھا عمران خان صاحب کیا اپوزیشن میں بیٹھیں گے؟ انہوں نے ایک بڑی زبردست بات کی ہے عمران خان نے، حیرت انگیز طور پر ناظرین، عمران خان نے نہ اپنے خلاف مقدمات کے خاتمے کی بات کی اور نہ ہی اپنی جیل سے فوری رہائی کی کوئی ڈیمانڈ کی۔ انہوں نے 3 مطالبہ شاہد صاحب پیش کیے ہیں۔ پہلا مطالبہ انہوں نے یہ کیا کہ جو فوج ہے وہ اب جو اس نے کرنا تھا کر لیا، وہ ہمارے بارے میں جو اسے شکایات ہیں وہ بھی بھول جائے، اور ہمیں جو فوج سے شکایات ہیں ہم بھی بھول جاتے ہیں۔ اب ایک نئی شروعات کرتے ہیں، اب فوج سیاسی عمل سے خود کو بالکل الگ کر لے، اور پی ٹی آئی کو اور پی ڈی ایم کو آزادی سے ایک دوسرے کا سیاسی انداز سے مقابلہ کرنے دے، تاکہ ملک میں جو جمہوریت ہے وہ فروغ پائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی۔ عبدالقدوس صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو آنے والی حکومت ہے، کھچڑی حکومت، یہ کتنے سال تک چلے گی؟ ہاں، یہ اس پر بھی بات کرتے ہیں ناظرین، لیکن پہلے میں چونکہ سلسلہ کلام جاری ہے، ایک شرط جو ہے عمران خان کی ہم بیان کر چکے ہیں، دوسری 2 شرطیں بھی ہم بیان کرنے کے بعد پھر ڈسکس کرتے ہیں کہ اب اگلا منظرنامہ کیا ہوگا۔ شاہد صاحب نے بڑی اہم بات کی ہے کہ اگر یہ کھچڑی حکومت بنے گی، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، بھانمتی نے کنبا جوڑا، تو یہ صورتحال اگر ہوگی تو وہ پھر کتنے سال یا کتنے ماہ چل سکے گی، اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ لیکن اب پہلے دوسری شرط سن لیں عمران خان کی۔ انہوں نے شاہد صاحب یہ کہا ہے کہ پی ٹی آئی کو 8 فروری کو جو پی ٹی آئی کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، اس کا احترام کیا جائے، بڑی اہم شرط ہے۔ فارم 45 کے مطابق، ہاں، انہوں نے کہا کہ وہ تمام قومی و صوبائی حلقے جو فارم 45 کے مطابق پی ٹی آئی جیت چکی ہے،
और जहां पर जो मुस्तरद किए गए वोट हैं उनकी तादाद पीटीआई के जो उम्मीदवार हारा है उसके उस पर जो बरतरी हासिल दी गई है मुखालफ को उससे ज्यादा है। ये दो चीजें उन्होंने कहा है कि आप उन पर इंसाफ करें तो हम आपके साथ मुकम्मल तावन करने के लिए तैयार हैं, ये दूसरी शर्त थी। और तीसरी शर्त ये थी कि पीटीआई की सियासी सरगर्मियों को रियासत की ताकत से जिस तरह दबाया और रोका जा रहा है, इंतकामी कार्रवाइयां की जा रही हैं, इसके मुंतखब आज़ाद अरकान असेंबली को एमएनएज और एमपीएस को जो 9 मुंतखब हैं जबरदस्ती दूसरी सियासी जमातों में शामिल करवाया जा रहा है। जिस तरह आपने देखा कि लाहौर से 121 हल्के से हुआ कल, और इस तरह के वाकयात और भी पेश आ रहे हैं। तो जो कारकुन तवील अरसे से जेलों में बंद हैं उन्हें भी रिहा किया जाए और ये सारा सिलसिला फौरी तौर पर रिवर्स किया जाए। ये जनाब 3 मुतालबात आए हैं जी। आप क्या समझते हैं कि क्या ये मुतालबात पेश करके उन्होंने एक जायज बात नहीं की, यानी वो खुद इन मुतालबात से, क्या आप ये नहीं समझते कि वो ऐसे मुतालबात रखना चाहते हैं कि जो मंजूर किए जा सकते हों, और इसका मतलब ये है कि वो खुद चाहते हैं कि एक नई शुरुआत की जाए? जी बिल्कुल, ये बड़े जायज मुतालबात हैं। हाँ और अगर पीटीआई जो है वो अपोजिशन में बैठ जाती है और पुरअमन तरीके से इस हुकूमत को भी चलने दे तो मुल्क जो है माशी तौर पर बहुत बेहतर हो सकता है। तो और जो है, लेकिन सवाल वही है कि क्या ये आने वाले सियासतदान, आने वाला वज़ीर आज़म कैबिनेट जो है वो डिलीवर कर सकेगी? नाज़रीन, अगर तो क्या कहते हैं, देयर इज ए विल देयर इज ए वे। अगर आपकी कोई करने की नीयत हो, कोशिश हो, अज़्म हो और इरादा हो तो फिर रास्ता निकल आता है। एक और बात नाज़रीन इन मुज़ाकरात के हवाले से ये बताई जा रही है कि आर्मी चीफ के एलची की हैसियत से मुलाकात करने वाले जनरल अवैस दस्तगीर ने कहा कि पीटीआई फॉर्म 45 और मुस्तरद वोटों के हवाले से अदालतों में जाने और इंसाफ लेने के लिए जो भी वो एक्टिविटी करेगी, अब एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उसमें कोई मुदाखलत नहीं की जाएगी। ये वो यकीन दहानी करवा के आए हैं। और साथ ही ये भी कहा है कि फिर पीटीआई भी कुछ जिम्मेदाराना तर्ज अमल इख्तियार करे और सिस्टम को आगे चलने दे। सिस्टम सबसे बड़ा इशू शाहिद साहब ये बना हुआ है कि सिस्टम रुक गया है। हम सियासी और मुआशी और जमहूरी दलदल में फंसे हुए हैं। इसके लिए निकलने का अब एक ही रास्ता है कि हम सब मिलजुल कर कोशिश करें। बिल्कुल ऐसा ही है, मिलजुल कर कोशिश करेंगे तो मुल्क जो है वो पटरी पर वापस चढ़ेगा। इस तरह अगर इख्तलाफात की सियासत होती रही, तनकीद बराए तनकीद होती रही, तो फिर हम लोग जो है बहुत पीछे चले जाएंगे। मशहूर नाज़रीन एक शेर है ना कि लड़ते लड़ते हो गई गुम, एक की चूंच एक की दुम, है ना। एक था तीतर एक बटेर, लड़ने में थे दोनों शेर, लड़ते लड़ते हो गई गुम, एक की चूंच एक की दुम। तो ये तीतर और बटेर न बने पीडीएम और पीटीआई, ये अब कौम की भी ख्वाहिश है और एस्टेब्लिशमेंट को भी यही ऑप्शन ज्यादा सूट करता है। आप क्या समझते हैं? हाँ जी, देखिए बाबा बुल्ले शाह साहब का मैं भी कुछ शेर इरशाद कागज उत्ते अग ना रखी, कागज उत्ते अग ना रखी, अग न रखी, पागल दे सिर पग ना रखी, पागल दे सिर पग न रखी, बुल्ले शादी मान ला सगिया, बुल्ले शादी मान ला सगिया, संगिया। अब अड़ गए हैं, आप थोड़ा याद कर लें। बुल्ले शादी मान ला संगिया, संगिया, ठग दे, हाँ ठग दे सिर दे पग न रखी, इस तरह है जी। घर दा राखा ठग ना रखी, मुझे याद आ गया। मुल्क दा राखा मुल्क दा राखा ठग ना रखी, बहुत अच्छा शेर है नाज़रीन। अब आखिर में हम आपको थोड़ा सा वो एक मंजरनामा बयान करने की कोशिश करते हैं कि अगर ये अदालतों के जरिए 8 और 9 फरवरी की दरमियानी रात जो धांधली की बल्कि धांधला किया गया है वो अनडू किया जाता है, तो उसकी सूरत में क्या मंजरनामा होगा वो थोड़ा सा हम डिस्कस कर लें। नाज़रीन, कम से कम 40 हल्के कौमी असेंबली के ऐसे हैं कि जहां फॉर्म 45 के मुताबिक पीटीआई जीत चुकी है, क्योंकि फॉर्म 47 में जो नतीजा दर्ज है वो फॉर्म 45 के में दर्ज वोटों के मजमूए के मुताबिक नहीं है। और इमरान खान का ये मुतालबा है कि जो फॉर्म 45 है वो सिर्फ पीटीआई वालों के पास नहीं है, उस हल्के से जितने भी उम्मीदवार होते हैं सबके जो पोलिंग एजेंट होते हैं वो उनको दिया जाए। अदालत सबको बुला ले, बाकी न सिर्फ पीटीआई को बुलाए बल्कि जो आजाद उम्मीदवार हैं, जो दूसरी जमातें हैं, सबको मिलाए। जिनका फॉर्म 45 आपस में मैच कर जाए वो ओरिजिनल है। अगर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार के पास कोई फॉर्म 45 है भी
لیکن وہ جماعت اسلامی والے سے نہیں مل رہا, جو وہ کسی آزاد سے نہیں مل رہا, لیکن جو پی ٹی آئی والے کے پاس ہے وہ مل رہا ہے, تو پھر اس کا ان کا موقف جائز ہے. بالکل جائز ہے. تو پھر اچھا یہ دیکھیں نا, اب ہائی کورٹ نے بھی واپس متعلقہ ادارے کے پاس بھیج دیا ہے, یعنی الیکشن کمیشن کے پاس بھیج دیا ہے. اب جو ہے پھر ڈیلے ہو جائے گا. نہیں ڈیلے نہیں, اگر بات یہ ہے کہ جسے پیا چاہے وہی سہاگن, اگر اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ اس نے غیر جانبدار ہو جانا ہے, تو پھر سگنل ہر طرف چلے جائیں گے, آپ سمجھتے ہیں, پھر تو الیکشن کمیشن بھی انصاف کرنے لگ جائے گا. کیا خیال ہے آپ کا؟ بالکل انصاف ہونا چاہیے, مینڈیٹ کو تسلیم کرنا چاہیے. اگر مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا جاتا, جیسے بنگلہ دیش ہوا تھا, تو دوسرا کوئی ایسا واقعہ نہ ہو جائے, خدا نہ خواستہ. لیکن جس طرح عوام 8 فروری کو نکلی ہے, میں تو حیران تھا کہ کس ڈسپلن کے ساتھ عوام لائنوں میں لگی ہے, ووٹر لائنوں میں لگے ہیں اور ووٹ کاسٹ کیا ہے. یہ انتقام لیا ہے انہوں نے. نہیں, انتقام کے ساتھ شاہد جوید صاحب ایک اور بڑی اہم بات یہ ہے کہ جو ملک کا مین اسٹریم میڈیا ہے, جو اخبارات ہیں, جو چینلز ہیں, لوگوں نے اس کی طرف سے پھیلائے گئے تاثر کو رد کیا, ان کی پھیلائی ہوئی مایوسی کو رد کیا. اور آپ دیکھیں کہ جو ثابت یہ ہو گیا کہ جو صحیح ترجمانی ہے وہ سوشل میڈیا پر اور یوٹیوب چینلز پر اور فیس بک چینلز پر کی جا رہی ہے. یہ بھی ایک نئی ٹرینڈ سامنے نہیں آیا. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا اب پی ٹی آئی کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ احتجاج, دھرنے اور تشدد کی سیاست جو ہے اس کو چھوڑ کے, اگر جیسے انہوں نے 8 فروری کو کیا پرامن طریقے سے, اور اس کے رزلٹ آپ کے سامنے ہوئے. بے شک بے شک, اگر یہ پرامن نہ رہتی تو ہو سکتا ہے یہ رزلٹ نہ آ سکتا, اگر لڑائی جھگڑے ہو جاتے. بالکل ایسا ہی ہونا تھا, بہت سارے پولنگ اسٹیشن بند ہو جاتے, لڑائیاں ہوتی. اسی کے ساتھ ناظرین ہم اب آپ سے اجازت چاہیں گے, لیکن شاہد جاوید صاحب سے وہ جو تھوڑی سی اڑ گئے تھے وہ پنجابی بابا بھلے شاہ کا کلام, اگر یہ جاتے جاتے ہمیں دوبارہ سنا دے تو مزہ اس ویڈیو کا دوبالا ہو جائے گا. اس کے ساتھ ہی اب ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ جی. کاغذ اتے اگ نہ رکھی, کاغذ اتے اگ نہ رکھی, اگ نہ رکھی, پاگل دے سر پگ نہ رکھی, پاگل دے سر پگ نہ رکھی, بھلے شادی مالا سنگیا, بھلے شادی مان لے سنگیا, ملک دا رکھا ٹھگ نہ رکھی. ملک دا رکھا ٹھگ نہ رکھی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.